कहने लगे वो कैसे बादशाह बन सकता है, वो तो बादशाह नहीं बन सकता, इसलिए कि वो तो उसके पास तो पैसा ही नहीं है। कहा कहते वलम युता साअतम मिनल माल, बल्कि नहीं दिया गया वो माल, बाफरागत माल नहीं दिया गया उसको। क़ाला, बल्कि कहने लगे कि व नहनु अहक्कु बिल मुल्क, कि हम ज़्यादा हकदार हैं कि हमें बादशाहत दी जाए। उसको तो कुछ भी माल नहीं दिया गया। अब ना उन्होंने उसका इल्म देखा उनका, ना उनकी स्ट्रेंथ देखी, ना उनकी और क्वालिटीज़ देखी, बस लगे उसको उनको जो है दौलत में तोलने। छोटे दिल के लोग ऐसे ही करते हैं, छोटे ज़र्फ़ के लोग, नैरो माइंडेड। तो ज़्यादातर ये लोग छोटी और तंग दिल होते हैं, छोटी सोच के मालिक होते हैं। वो सिर्फ मादी चीज़ें और स्टेटस देख रहे होते हैं। बहुत से लोग आप देखते हैं, अपने गिर भी देखते होंगे, स्टेटस कॉन्शियस होते हैं, और स्टेटस पे ही लोगों को नापते तोलते हैं। तो ये उन्होंने बताया। तो नबी ने क्या जवाब दिया, क़ाल इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला ने क्या किया, चुन लिया उनको, अलैकुम, तुम पर, कि अल्लाह ने उनको चुन लिया है। और अल्लाह जब चुन ले तो किसी और की मजाल है कि फिर कोई उसको हटा सके। अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अतैत वला मुअतिय लिमा मनअत ला यनफ़उ ज़ल जद्दि मिनकल जद्द। अल्लाह ताला देना चाहे तो कोई ले नहीं सकता, और अल्लाह ताला रोकना चाहे तो कोई दे भी नहीं सकता। सब कुदरत उसको हासिल है। तो बहरहाल अल्लाह ने चुन लिया और ज़्यादा दिया उसको बस्ता, कुव्वत, फ़रागत दी ज़्यादा उसको, किसमें, फ़िल इल्म वल जिस्म। अगर तुम्हें माल दिया है तो उसको स्ट्रेंथ दी थी, जिस्म दिया था, कुव्वत दी थी, ताकत दी थी, और इल्म दिया था। इल्म की भी देखें अहमियत। वल्लाहु युती मलकहु मन यशा, और अल्लाह देता है अपनी बादशाहत जिसको चाहता है। ये तो अल्लाह का फ़ज़ल होता है। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह ताला इल्म वाला है और वसअत वाला है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि क़यादत की जो बेसिक खूबी होती है वो होती है इल्म का होना, और वो होता है एलिजिबल होना, यानी इस काबिल होना, काबिलियत होना, जिस्म से मुराद यानी स्ट्रेंथ वाला होना, सेहत होनी। तो ये चीज़ जो है वो नहीं देख रहे थे, और वो मादी चीज़ें देख रहे थे कि जी हम तो सरदार हैं और हमारे पास तो दौलत है। ज़ाहिर है कुछ बची कुची दौलत, कोई जेवर, कोई गोल्ड, कोई चीज़ें जो उनके पास होंगी वो लिए फिर रहे होंगे साथ साथ। बाकी तो वो आपको पता नहीं कि छोड़ चुके थे, उनके पास घर था ही नहीं, जगह, अपना मुल्क था ही नहीं। तो बहरहाल ये चीज़ जो है हमने देखी कि इल्म के लिए माल और दौलत नहीं, बल्कि क्या चाहिए होता है, इल्म, बादशाहत के लिए माल और दौलत नहीं, बल्कि इल्म और स्ट्रेंथ और काबिलियत चाहिए होती है, और सबसे बढ़कर ये कि अल्लाह ताला का फ़ज़ल चाहिए होता है। अब देखें आयत नंबर 248, वक़ाल लहुम नबीयुहुम, और कहा उनको उनके नबी ने, इन्ना आया, के बेशक निशानी मुल्क ही उसकी बादशाहत की, यातियकुमुत ताबूत, क्या आएगा तुम्हारे पास ताबूत। इस ताबूत को कहते हैं ताबूतु फ़ीही सकीना, जिसमें तस्कीन है या सुकून है, मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, व बक़िय्यतुम मिम्मा तरका आलु मूसा, और बाकी मांदा इसमें से जो छोड़ गए मूसा अलैहिस्सलाम की जो चीज़ें थी, व आलु हारून, और हारून अलैहिस्सलाम की, तहमिलुहुल मलाइका, उठाए हुए होंगे उसको फरिश्ते। यहाँ पे अल्लाह ताला बता रहे हैं कि फिर इस्माइल नबी ने, उनके बादशाह ने उनको कहा कि अल्लाह ताला ने उसको चुन लिया है बादशाहत के लिए, तालूत को, और उसकी निशानी ये है कि वो जो तुम्हारी गुमशुदा चीज़ें थी, ताबूत सकीना गुमा हुआ था, उसमें आले ये मूसा अलैहिस्सलाम की और ये हारून अलैहिस्सलाम की जो तबरुकात थे, और जो बाकियात थी, और जो असा थी, और जो मन था, और जो तख्तियाँ थीं जो कोहे तूर पर मिली थी, जो 10 कमांडमेंट्स के नाम से भी जानी जाती हैं, जिसमें सारे अहकामात बताए गए थे, वो सारे के सारे उसमें ताबूत सकीना में मौजूद होंगे। असल में ताबूत सकीना कहा जाता है, एक ताबूत था लकड़ी का, और उसमें मूसा अलैहिस्सलाम की और ये हारून अलैहिस्सलाम की ये सारी बाक़ियात जो मैंने अभी आपको गिनवाई हैं, जैसे मन भी था, एक बोतल में भर के इन्होंने रखा हुआ था, मनो सलवा मिलता था ना इनको उधर सहराए सीना में, तो इन्होंने मन को कर लिया था महफूज। इसके अलावा असा थी, इसके अलावा
ہارون علیہ السلام کی کچھ چیزیں تھیں، تختیاں تھیں، یعنی وہ جو لکھی ہوئی تھیں. اب وہ سارا کچھ تھا، لیکن ایک یہ جو جنگیں ہو رہی تھیں اور یہ در بدر رول رہے تھے، تو ایک اس میں ان سے وہ گم گئی یا چھن گئی، وہ جو تابوت سکینہ تھا. اب یہ بہت پریشان تھے. اب دیکھیں نا، جیسے کوئی مسلمان ہے اور ہمیں بڑی جو ہے ایک تسکین ہوتی ہے، ایک سکون ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ہمارا قرآن ہے. اور اگر اللہ نہ کرے کبھی ہمیں ہم چاہیں کہ قرآن پڑھیں یا اس کو، اور قرآن نہ ہو، ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے. تو اسی طرح ان کو تکلیف ہوتی تھی کہ ان کا تابوت سکینہ کہاں ہے، اور سٹل یہ اس کو ڈھونڈ رہے ہیں. سٹل ان کو یہ مسئلہ ہے. ان کا خیال ہے کہ مسجد اقصیٰ کے بالکل نیچے جو ٹنلز وغیرہ ہیں اس میں کہیں تابوت سکینہ ہے، اور جس دن وہ ان کو مل جائے گا اس دن جو ہے یہ جو ہے نیو ورلڈ آرڈر قائم ہو جائے گا، ان کی حکومت بن جائے گی، اور پھر وہ جو ہے ان کی پوری دنیا پہ حکومت اور مزے ہوں گے، اور یہ گورن کریں گے ساری دنیا کو. تو اس طرح کی چیزیں ابھی بھی یہ سوچتے ہیں، اور اس ٹائم بھی یہ پریشان رہتے تھے کہ وہ جو تبرکات ہیں وہ کہاں گئے. تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ نبی کے ذریعے سے کہ وہ ایک فرشتہ اٹھائے ہوئے آئے گا، اور ہوا بھی یہی کہ وہ فرشتہ جو ہے وہ اٹھائے ہوئے آ گیا. جب یہ مطلب انہوں نے جنگ نبی کے ساتھ چلے یا تیار ہوئے، تو کیا ہوا کہ وہ جو تھا ایک مطلب اس پہ بیل گاڑی پہ جو ہے تابوت سکینہ رکھا ہوا، تو فرشتوں نے آ کر چھوڑ دیا. ٹھیک ہے، تو اس طرح ان کو یہ چیزیں واپس مل گئیں. اور ان فی ذالک لآیۃ لکم ان کنتم مؤمنین، اور بے شک اس میں البتہ نشانی ہے کس کے لیے؟ لکم تمہارے لیے، سب کے لیے. اگر ہو تم مومن، اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، اگر تم اللہ پر بھروسہ رکھتے ہو، تو تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس طرح کی نشانیاں اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے کہ تمہیں وہ تابوت یا صندوق دوبارہ مل گیا، اس میں چیزیں دوبارہ مل گئیں. تو بندے کو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے فیصلوں کو قبول کرنا چاہیے. کبھی کوئی مشکل آزمائش آئے تو برداشت کرنا چاہیے. اللہ کے جو ہے وہ کہتے ہیں نا، رضائے حق پہ راضی رہے. یہ حرف آرزو کیسا، خدا مالک، خدا خالق، خدا کا حکم، خدا کیسا. لیکن انسان جلد باز ہے اور تھوڑ دلا ہے، فوری رزلٹ چاہتا ہے، فوری تھوڑا دل ہو جاتا ہے، فوری جو ہے وہ چاہتا ہے کہ اچھا رزلٹ سامنے نہیں آیا، اس کا مطلب ہے بس ہمت ہار دیتا ہے. دیکھیں کھجور کا درخت جو ہے کئی سالوں میں، کہا جاتا ہے کہ 30 سالوں میں گرو کرتا ہے اور 200 سال پھل دیتا ہے. تو ٹائم لگتا ہے، کامیابیاں حاصل کرنے میں بھی ٹائم لگتا ہے. کرنا کیا چاہیے کہ اللہ پہ بھروسہ. پھر ایک اور چیز دیکھیں کہ یہ جو تابوت سکینہ میں چیزیں تھیں، تبرکات وغیرہ تھے، اس سے پھر بہت سے مسلمان لوگوں میں بھی یہ چیزیں آ گئیں کہ تبرکات رکھ سکتے ہیں. کسی کا امامہ، کسی کی پگڑی، کسی کی جوتے، کسی کے بال، کسی کا اس طرح رکھ سکتے ہیں کیونکہ یہ ثبوت ملتا ہے. تو مطلب یہ کہاں سے آئی یہ چیز، میں صرف یہ بتا رہی ہوں.